अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बहुत शुरू में मैंने ज़िक्र किया था कि हम मोटापे पर एक सीरीज़ करेंगे, मगर बीच में पेंडेमिक तवील होता गया और लोग चूंकि वायरस और वैक्सीन के बखेड़ों में पड़े हुए थे, तो मुझे वो सीरीज़ लंबे अरसे तक जारी रखना पड़ी। अभी भी गाहे बगाहे हो सकता है कि ज़रूरत के दर्जे में उन मौज़ूआत पर डिस्कशन की जाए, मगर अब इरादा यही है कि और मौज़ूआत को भी साथ लेकर चला जाए। तो आज की इस वीडियो में हम इस मसले की जड़ से आगाज़ करते हैं। जैसे ही सीरीज़ आगे बढ़ती जाएगी, आपको पता चलता जाएगा कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या है, वो ऐसी क्या गलतियां हैं जो आप करते हैं जिसकी वजह से आपका वज़न कम होने का नाम नहीं लेता। आने वाली वीडियोस में आपको अपने तमाम सवालों के जवाबात मिलते जाएंगे कि आपका वज़न क्यों कम नहीं हो पाता। बस आपसे दरख्वास्त यही है कि आप इन प्रोग्राम्स को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। तो जैसे आज एपिसोड 1 है इस सिलसिले का, तो इसको एक सीरीज़ की शक्ल में शुरू से लेकर आखिरी एपिसोड तक देखिएगा। तो आइए अपनी स्लाइड्स की तरफ आते हैं। जी हाँ, सबसे बड़ा चैलेंज ऐसे लोगों का यही होता है कि उनकी पेट की चर्बी जो है वो कम होने का नाम नहीं लेती। अक्सर और जगहों से वो चर्बी उतारने में कामयाब हो जाते हैं, फैट्स, मगर पेट की चर्बी बहुत ऑब्स्टिनेट होती है, बहुत ज़िद्दी होती है और ये इतनी आसानी से पीछा इंसान का नहीं छोड़ती। और अगर मेडिकली भी इसको देखा जाए तो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक फैट्स, सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चर्बी पेट के हिस्से वाली चर्बी ही होती है। और अब तो ये रिसर्च से भी साबित हो चुका है कि आपको जितने भी कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम्स होते हैं, उनमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर पेट की चर्बी होती है। यानी हाई ब्लड प्रेशर हो गया, कोलेस्ट्रॉल की डिस्टर्बेंसेस हो गई, इसके अलावा डायबिटीज़ की बीमारी और दिल के और बड़े अमराज, इन सब के पीछे जो मेन कल्प्रिट होता है वो पेट की चर्बी अक्सर होती है। और इसी वजह से मैंने ये टाइटल लिखा है, ताकि आपको पता हो कि ये चर्बी आपका टारगेट होना चाहिए, क्योंकि इसी से सारी बीमारियां उठती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम अपना फोकस दो चीज़ों पर रखेंगे, यानी चीनी, शुगर या ग्लूकोज जो आप खुराक में लेते हैं, और इंसुलिन जो कि आपकी बॉडी प्रोड्यूस करती है। तो आज का प्रोग्राम एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम है। ज़्यादा मैं इसको तवील इसलिए नहीं करता क्योंकि अक्सर लोग लॉस ऑफ कंसंट्रेशन का शिकार होते हैं। वो जैसे ही एक तवील वीडियो को देखते हैं तो उनके आसान ख़ता हो जाते हैं। तो इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखना है कि सारे लोग एक जैसे नहीं होते, सबका मेंटल फोकस एक बराबर नहीं होता। तो वीडियो को मुख्तसर रखते हुए हम ये सारी चीज़ें एपिसोड वाइज डिस्कस करेंगे। तो चीनी हम ग़िज़ा से लेते हैं, मसलन रोटी, चावल वगैरह। ये बज़ाहिर वो चीज़ें हैं जो ज़बान को मीठी महसूस नहीं होती, तो लोग ये समझते हैं कि इनमें चीनी नहीं है। तो गंदम, चावल वगैरह ऐसी चीज़ों में चीनी मौजूद होती है और यही वजह है कि शुगर के मरीज़ को इन चीज़ों से परहेज़ बताई जाती है। आज की इस वीडियो का दूसरा मौजू इंसुलिन है। इंसुलिन दरअसल वो हार्मोन है जो खाई गई चीनी को या मीठी अशिया को हमारे जिस्म का हिस्सा बनाता है, क्योंकि चीनी हमें ताकत के लिए चाहिए, एनर्जी के लिए चाहिए। तो उसको इस्तेमाल करने के लिए जो हार्मोन हमारे जिस्म में अल्लाह पाक ने दिया है, उसको इंसुलिन बोलते हैं। तो दूसरी स्लाइड पे आ जाते हैं। यहाँ पे हमारे पास शुगर है। ये हमारे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से हैं, जिसमें जिगर यहाँ पे लबलब है, ये आते हैं। तो लबलबा या पैंक्रियास दरअसल हमारे जिस्म का वो ऑर्गन है, वो उज़्व है जो कि इंसुलिन बनाता है, और वो फिर इस इस्तेमाल की गई चीनी को मेटाबोलाइज करेगा, हमारे जिस्म का हिस्सा बनाएगा। तो चीनी को आप एक डिश समझिए। आपके जिस्म के खलियों को ये चीनी एक ख़ास मकदार में चाहिए होती है ताकि वो इससे तवानाई हासिल कर सकें। तो आप जैसे ही कार्ब्स लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट लेते हैं या शुगर बेस्ड कोई ग़िज़ा लेते हैं, तो आपकी आंतों के बरास्ता हमारे खून में दाखिल हो जाती है। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये आपको सिल्वर कलर के जो डॉट्स नज़र आ रहे हैं, ये मैंने चीनी के मॉलिक्यूल बनाए हैं, शुगर मॉलिक्यूल्स हैं, और ये आपके खून के अंदर इस वक्त तैर रहे हैं। इसके बाद एक सिग्नल हमारे पैंक्रियास को या लबलब एक तक पहुंचता है कि तुम इंसुलिन नामी हार्मोन बनाना शुरू कर दो। तो क्या हुआ कि आपके जिस्म को ताकत के हसूल के लिए इस डिश की ज़रूरत थी, यानी इस शुगर की ज़रूरत थी, जबकि लबलबा या पैंक्रियास के अंदर मौजूद इंसुलिन वो शेफ है जो इस डिश को या शुगर को खून से उठाकर आपके जिस्म में पहुंचाता है, आपके जिस्म के खलियों का हिस्सा बनाता है। अगली स्लाइड पे आ जाते हैं। इस पे भी वही मनाजर कमोबेश आपको नज़र आ रहे हैं। ये शुगर है, ये पैंक्रियास है जो इंसुलिन बना रहा है। शुगर आपके खून में पहुंच रही है, इंसुलिन भी अब आपके खून में पहुंचना शुरू हो गया। और यहाँ पे मैंने इंसानी खलिया बना दी है
جس کے اندر اب یہ شوگر داخل ہو رہی ہے. تو یہ شوگر ہمارے خلیے کے اندر داخل اس وقت ہو سکتی ہے جب یہی انسولین آتا ہے اور خلیے کے بیرونی دیوار کے اوپر موجود ایک ریسیپٹر یا دروازے کے ساتھ جڑ جاتا ہے. تو جیسے انسولین اپنے اس ریسیپٹر کے ساتھ جڑتا ہے، کچھ اور راستے خلیے کے اندر کھلتے ہیں اور یہ شوگر جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے اس کو انٹری کا موقع مل جاتا ہے خلیے کے اندر. اور یوں جو آپ چینی خوراک میں لیتے ہیں یہ اس طرح ہمارے جسم کا حصہ بنتی ہے، ہمارے خلیوں میں داخل ہوتی ہے اور پھر یوں ہمارے سیلز کے اندر اس سے انرجی پروڈکشن کا کام لیا جاتا ہے، اس سے توانائی حاصل کی جاتی ہے. تو اب تک امید ہے آپ یہ جان گئے ہوں گے کہ شوگر کا ہمارے جسم میں کیا رول ہوتا ہے، یہ کیسے ہمارے خلیوں میں داخل ہوتی ہے اور پھر وہاں پہ اس سے طاقت بنتی ہے، اور انسولین کا کیا رول ہے. اور انسولین کا رول بھی اب آپ نے جان لیا کہ جو چینی آپ منہ کے ذریعے لیتے ہیں وہ آپ کے خون میں تیر رہی ہوتی ہے، وہ کسی کام کی نہیں ہوتی، وہ بس مٹر گشت ہی کرتی رہتی ہے. لیکن جیسے ہی انسولین ریلیز ہوتا ہے، انسولین پیدا ہوتا ہے، تو وہ انسولین پھر اس شوگر کو ہمارے خلیوں میں پہنچانے کا کام کرتا ہے. تو شوگر کی بیماری میں کیا ہوتا ہے کہ یا تو انسولین سرے سے بنتا ہی نہیں ہے یا کم بنتا ہے. تو اگر یہ ہارمون کم بنے گا یا بالکل نہیں بنے گا تو آپ جان سکتے ہیں کہ پھر شوگر ہمارے خون کی نالیوں میں تو گھومتا رہے گا، اور اسی وجہ سے جب آپ ٹیسٹ کراتے ہیں تو خون میں اس کی مقدار زیادہ آتی ہے. لیکن چونکہ اب انسولین نہیں ہے یا کم ہے تو وہ ہمارے خلیوں کا حصہ نہیں بن سکے گا، یعنی جزو بدن نہیں بن سکے گا. تو شوگر یا ڈائبٹیز کی بیماری بھی اسی طرح جنم لیتی ہے. اس لیے اگر آپ اس دوران شوگر ٹیسٹ کرانے کے لیے خون کا نمونہ دیتے ہیں تو اس میں شوگر کی مقدار مقررہ لیول سے اوپر یعنی ہائی آئے گی، کیونکہ ایسی صورتحال میں خون کے اندر شوگر لیول بڑھ جاتا ہے. ظاہر ہے جب شوگر خلیوں میں نہیں جائے گی تو اس کی مقدار خون میں بڑھ جائے گی، اور یہ اس لیے ہوتا ہے کہ شوگر کو جزو بدن بنانے والا ہارمون یعنی انسولین کم ہے یا ناپید ہے. اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ شوگر کے مریض جن میں اکثریت ٹائپ 1 ڈائبیٹکس کی ہوتی ہے کہ وہ انسولین انجیکشن لگا رہے ہوتے ہیں. یہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ ان کے ڈاکٹرز یہ تجویز کرتے ہیں کہ چونکہ آپ کے لبلبے کے اندر انسولین یا تو بن نہیں رہا یا پھر بہت کم پڑ گیا ہے، تو آپ یہ انجیکشن لگوائیں تاکہ انجیکشن کے ذریعے دیا گیا انسولین آپ کے قدرتی انسولین کی جگہ لے سکے اور آپ کی شوگر میٹابولزم کو درست کر سکے. اچھا، اب آخری سلائیڈ پہ آ جاتے ہیں. اب ہوگا یہ کہ انسانی خلیے کو جب گلوکوز یا شوگر مل گیا، اس نے اپنا کام کر لیا، اس نے پیٹ بھر کے کھانا کھا لیا، تو انسانی خلیے سے ایک سگنل واپس لبلبے یا پینکریاس کو جاتا ہے کہ آپ مزید انسولین بنانا روک دیں. یہ یہاں پہ میں نے نیگیٹو شو کیا ہے، اس کو نیگیٹو فیڈ بیک میکنزم یا نیگیٹو فیڈ بیک لوپ کہتے ہیں. تو اللہ پاک کا ایک نظام ہے، جب یہاں پہ شوگر کی مزید ضرورت نہیں ہوتی تو یہیں سے ایک سگنل جاتا ہے لبلبے کو کہ آپ مزید زحمت نہ کریں، مزید انسولین کی ہمیں اب ضرورت نہیں ہے. آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اب یہاں سے سگنل کو سوئچ آف کر دیا گیا، بٹن کو آف کر دیا گیا، مزید انسولین اب نہیں آئے گی خون میں. تو شروع میں کیا ہوا تھا کہ یہ پازیٹیو فیڈ بیک لوپ ہوئی تھی، یعنی شوگر جیسے ہی ہمارے جسم میں ہمارے خون میں پہنچا تھا تو ایک پازیٹیو سگنل ہمارے لبلبے یا پینکریاس کو گیا تھا کہ آپ سوئچ آن ہو جائیں، بٹن کو آن کر دیں تاکہ انسولین بننا شروع ہو جائے پینکریاس کے اندر. اور یہ سب کچھ جتنا بھی اب تک آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک صحت مند انسان کے اندر ہوتا ہے، اس کے یہ سارے سسٹم بالکل صحیح سلامت کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اس نظام میں جب بے ترتیبی آتی ہے، خرابی آتی ہے، تو کیسے ہم موٹاپے کا شکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں آہستہ آہستہ، اور میٹابولزم کی یہی خرابی پھر بالآخر ہمیں کیسے مزید میٹابولک ڈس آرڈرز کا شکار کرتی ہے جیسے شوگر وغیرہ. تو یہ ایک بہت ہی اہم ڈسکشن ہے جو کہ اگلے پروگرامز میں آنے والی ہے. اگر آپ کی فیملی میں یا دوستوں میں ایسے لوگ ہیں جو اس مسئلے سے دوچار ہیں تو پلیز ان کے ساتھ بھی یہ چیزیں شیئر کیجئے تاکہ ان کا بھی بھلا ہو سکے. تو اگلی ویڈیو میں ہم اپنی اس ڈسکشن کو یہیں سے آگے کنٹینیو کریں گے اور مزید سیکھیں گے کہ ان چیزوں میں بگاڑ کیسے پیدا ہوتا ہے اور یہ چیزیں بالآخر ہمیں کیسے نقصان پہنچاتی ہیں. اپنا اور اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ و ناصر.